बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पे। आपका मेज़बान सरदार ताहिर महमूद आपकी खिदमत में एक बार फिर हाज़िर हूँ एक नए मेहमान के साथ। आज जो मेरी मेहमान शख्सियत है वो आला इखलाक, बाकिरदार और अपने हुस्न इखलाक की बिना पे एक ख़ास आला मकाम रखते हैं और 2016 से अपने इंतहाबी अमल में हमेशा सरगर्म अमल रहे और हमेशा पेश रहे और डीसी कॉलोनी के उन रिहायशियों में शामिल हैं जिन्होंने हमेशा डीसी कॉलोनी के फलाह बहबूद तमीर तरक्की के लिए काम किया। मेरी मुराद मोहतरम मोहम्मद नसीर चीमा साहब से है जो नायब सदर के उम्मीदवार हैं फोंडो ग्रुप डीसी कॉलोनी की जानिब से, और आज उनसे गुफ्तगू करूँगा डीसी कॉलोनी के मौजूदा सूरत हाल के ऊपर। आज वो मेरे मेहमान हैं, लेकिन उनसे गुफ्तगू शुरू करने से पहले यहाँ लूँगा एक छोटा सा ब्रेक। वेलकम बैक। आज जो मेरी मेहमान शख्सियत है मोहतरम मोहम्मद नसीर चीमा साहब हैं जो नायब सदर हैं के उम्मीदवार हैं फोंडो ग्रुप की जानिब से। बहुत शुक्रिया चीमा साहब, आपने अपने कीमती टाइम में से टाइम निकाला हमारे चैनल के लिए। चीमा साहब, सबसे पहले हमारे नाज़रीन को बताएं कि आप बेसिकली कौन से इलाके से रहने वाले हैं और कब से डीसी कॉलोनी में रिहाइश पज़ीर हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब, मैं वज़ीरा तहसील वज़ीराबाद, हमारा गांव है छोटा सा, एग्रीकल्चर का काम है हमारा, और मैं 2010 से डीसी कॉलोनी जेलम ब्लॉक में रिहाइश पज़ीर हूँ। ठीक हो गया। तो वज़ीराबाद का कौन जब ज़िला है, कौन से इलाके से हैं? बेसिकली गांव का क्या नाम था? डोडा वाली कलां है। अच्छा, डोडा वाली कलां जो जवड़ा यूनिवर्सिटी के बिल्कुल पास है। जी जी, ठीक हो गया। यानी आप बेसिकली जिम्मेदार घराने से आपका ताल्लुक है? जी, इंशाल्लाह। ठीक हो गया। चीमा साहब, डीसी कॉलोनी में आने का, रिहाइश पज़ीर होने का, इसके पीछे क्या वजह थी? आप 2010 में अपना इलाका छोड़ के यहाँ आए, क्या देखा आपने डीसी कॉलोनी में? ख़ास बात क्या आपने डीसी कॉलोनी में रिहाइश ले ली? मैं 2002 में हम कैंट में शिफ्ट हुए बच्चों की तालीम के लिए। ठीक है। और फिर जब बच्चों ने मैट्रिक कर लिया जी जी, तो फिर डीसी कॉलोनी माशाल्लाह हमने देखी, बहुत अच्छी है। फिर मेहमानों का आना जाना, दोस्तों का आना जाना इधर ठीक था। तो मैंने कैंट से रिहाइश इधर 2010 से फिर इधर रिहाइश पज़ीर हूँ जेलम ब्लॉक में। ठीक हो गया। यानी बच्चों के लिए, पढ़ने के लिए, अपनी कारोबारी सिलसिले में आप डीसी कॉलोनी में आ गए। इसकी लोकेशन देखी, आबो हवा देखी सोसाइटी की, तो आपने फैसला किया कि ये बेहतर है हमारे लिए, यानी आने जाने में प्रॉब्लम नहीं है, अब दोस्त अब आपको, फैमिली को। कैंट में तो एंट्री का बड़ा मसला है ना, इस वजह से आपने सोचा कि डीसी। जी माशाल्लाह, डीसी कॉलोनी पंजाब की जितनी भी सोसाइटियाँ हैं उनमें बहुत अच्छी सोसाइटी है। जी जी, बहुत अच्छा मल्लोवकू है, कैंट के पास है, जीटी रोड पे है। बाकी इधर रहने वाले लोग भी बहुत खुश हैं। तकरीबन तमाम सहूलियात डीसी कॉलोनी के अंदर है। जी जी। अच्छा, आप जब डीसी कॉलोनी में आए तो उस वक्त फर्द वाहिद एक शख्स की हुक्मरानी थी यहाँ पे, खालिद सुल्तान साहब की। वो आल ही लाल थे, इलेक्शन नहीं होती थी, सिलेक्शन का सिलसिला था। तो उसके बाद हमने देखा कि आप उन लोगों में शुमार हैं जिन्होंने हमेशा इलेक्शन की आवाज़ उठाई। 2016 में से आप इलेक्शन के हवाले से एक्टिव है। इसके पीछे आप क्या वजह थी कि आपने इलेक्शन के लिए हमेशा आवाज़ उठाई? जी बिल्कुल जनाब, वो हम इलेक्शन जो पहली दफ़ा इलेक्शन हुआ था जिसमें हाजी अमजद सलीम भट्ट साहब सिलेक्ट हुए थे, जी जी, उस इलेक्शन में भी हम भरपूर हिस्सा लिया। तो उस इलेक्शन में जो रिज़ल्ट आया वो भी बहुत हौसला अफजा था। जी जी, अमजद सलीम भट्ट साहब ने सीवरेज का बड़ा मसला था इधर, जो इन्होंने हल किया, सीवरेज निकाला, फिर चार दीवारी बनाई, सिक्योरिटी सिस्टम को बहुत अच्छा किया, फिर हार्टिकल्चर पे बड़ी तवज्जो दी। उसके बाद जो दूसरा इलेक्शन मैंने देखा है, आपने देखा है, जो लोग 2019 में हुआ, जो 2019 में हुआ, उसमें जो लोग सिलेक्ट हुए हैं उन्होंने अभी सोसाइटी का बेड़ा गर्क किया है, लोगों का भी साथ ही बेड़ा गर्क कर दिया।
इतने 2 नंबर प्लाट उन्होंने बेच दिए, सोसाइटी का इतने कमर्शियल प्लाट बेच दिए, बहुत ज़्यादा बंदर बाट की। मैं ज़्यादा इल्ज़ाम तो नहीं लगाना चाहता, जो लोग जानते हैं वो उनको सारा पता है, सारे मालूमात हैं कि डीसी कॉलोनी के साथ क्या क्या हुआ है। अच्छा, 2019 में आपने किस ग्रुप के साथ थे, आपने हिमायत की थी? फाउंडर के साथ थे? मैं साइलेंट ही था तकरीबन। अच्छा, ठीक है, यानी किसी ग्रुप के साथ ही नहीं थे, सिर्फ वोट डाला आपने। हाँ, वोट ठीक हो गया। आप 2022 में जो एंड हुआ, आप 23 के अंदर दोबारा इलेक्शन हो रहे हैं, आप फाउंडर ग्रुप की तरफ से उम्मीदवार हैं नायब सदर के। फाउंडर ग्रुप को क्यों आपने चूज किया, उसके पीछे क्या वजह है? इसलिए चूज किया क्योंकि हाजी अहमद सलीम भट्ट साहब ने बहुत अच्छे काम किए थे सोसाइटी के लिए, सोसाइटी की बेहतरी के लिए। वो अब मैं पहले बता चुका हूँ। जी जी। लेकिन उन्होंने ये फेज़ 2 भी पूरा मुकम्मल किया, लोगों को पोजीशन दी, जहाँ माशाल्लाह आजकल बहुत ज़्यादा रहायशें बन चुकी हैं। जी जी। तो जो भी काम किए मुस्बत किए। ठीक हो गया। इसलिए मैं हाजी अहमद सलीम भट्ट साहब के साथ था, और हाजी साहब ने बोला कि आप आओ यार, इलेक्शन लड़ो ताकि सोसाइटी के लिए काम करें। ठीक है, सही। अच्छा, आप फाउंडर की तरफ से हमने देखा कि ग्रुप आया नया, रातों रात बना, उसके अंदर बड़ी बड़ी सियासी कदोकाठ भी गए, पुराने जो हर दौर में इलेक्शन लड़ते हैं वो लोग भी गए, वो एक जगह इकट्ठे हो गए। आपके ग्रुप ने कोई जोड़ तोड़ नहीं किया, यहाँ कोई आपका को फैसला के रिहायशी जो मेम्बरान है वही आपके उम्मीदवार होंगे, इसकी क्या बड़ी वजह आप समझते हैं? इसलिए लिए कि रहायश पजीर जो लोग हैं वो ही सोसाइटी के मसाइल जानते हैं। ठीक है। और वो ही सोसाइटी के लिए बेहतरीन काम कर सकते हैं। देखो, जो आउटसाइडर हैं उनको सोसाइटी के साथ तो इतना लगाव नहीं होगा। जी जी। जैसे पहले लोग थे जिन्होंने ये इतनी करप्शन की है, अब ये सारे लोग इकट्ठे हो गए हैं। तो मेरी तो रहायशियों से यही गुजारिश है कि आप अपनी रहायशी की बेहतरी के लिए फाउंडर ग्रुप का साथ दें, और इंशाल्लाह यही ग्रुप डीसी कॉलोनी की बेहतरी के लिए काम करें। अच्छा, इस बार हमने देखा है कि पहले 1 to 1 मुकाबला था, इस बार 4 ग्रुप सामने आ गए हैं, 3 ऐसे ग्रुप हैं जिनका पैनल सामने आ गए हैं फाइनल, और चौथे के भी 2 3 4 लोग सामने आ गए हैं। इसकी क्या वजह बड़े समझते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग डीसी कॉलोनी के जो इंतखाबात में उसमें हिस्सा लेना शुरू कर दिया? देखो, जो रहायशी हैं वो इलेक्शन लड़ सकते हैं, उनको कोई पाबंदी नहीं है, उनको इलेक्शन लड़ना चाहिए। जी जी। मैं दूसरे ग्रुप के लोगों को तो इतना नहीं जानता, लेकिन ये जो सारा इकट्ठा हुआ है यूनिटी ग्रुप, जी जी। इनमें तो लोगों को देख लो कौन कौन से लोग आए हैं, पहले कितनी मुखालफत करते रहे हैं। इन्होंने ये एक दूसरे पे केस किए हुए थे, हाई कोर्ट में गए थे, एक दूसरे के गिरबान पकड़ रहे थे, लेकिन वही मिल बैठे हैं। क्यों मिले हैं? ये इनके अपने मफाद हैं। ये डीसी कॉलोनी के लिए नहीं लड़ रहे, ये अपने मफादात की जंग लड़ रहे हैं। डीसी कॉलोनी का मफाद बस फाउंडर ग्रुप ही बेहतरीन ग्रुप है जो सारे रहायशियों पर है और सब शरीफ लोग हैं। सही। अच्छा, आपने जैसे बताया अमजद सलीम भट्ट साहब का पहला दौर एक ऐसा दौर है जिसके बारे में आप सब दोस्त बयान करते रहते हैं कि वो वाह दौर है जिसके अंदर बेशुमार तरक्याती काम हुए, डीसी कॉलोनी की तमीर व तरक्की हुई। आप समझते हैं कि वो 2019 का जो है उसमें उनका कहते हैं पेट्रोल पंप की मंजूरी करवाई, एक्सटेंशन 3 के अंदर हमने उसका नक्शा पास करवाया, उसके अंदर डेवलपमेंट का काम शारी किया, कुछ सड़कें बनाई, कोरोना था, ये मसाइल। आप समझते हैं कि 2013 में ये कोई अहम कदम है जो एक्सटेंशन 3 के हवाले से जो अब वो दूर तक चली गई है, क्लास के तक, ये कहाँ आप कैसे इसको डेवलप करेंगे अगर आपको डीसी कॉलोनी के रिहायशी ने मौका दे दिया? देखो, उसके लिए हम पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन जो इन्होंने ज़मीनें बहुत दूर जा ली हैं, जो 10-15 किलोमीटर दूर है, जी जी, वो इंशाल्लाह इनको कंपलसेट करना पड़ेगा जिन लोगों के साथ फ्रॉड हुआ है। ठीक है। इंशाल्लाह उनकी दाद रसी होगी, उनके लिए हम बेहतर करेंगे। और जो नक्शे के अंदर है इंशाल्लाह हम आते ही उसकी डेवलपमेंट का काम शुरू कर देंगे। सही। और जो इन्होंने ये फ्रॉड किया है, ज़मीनें हैं या नहीं हैं, जो लोगों को इन्होंने फाइलें दे दी हैं, जी जी, उनका तो हिसाब इनको देना पड़ेगा। ठीक हो गया। जैसे आपने पिछले दिनों कहा था कि एक स्कैंडल है 80-84 फाइलों के, ये क्या हकीकत में मबनी बातें हैं?
بالکل حقیقت میں 80-84 نہیں ہے، ان کی تعداد بہت زیادہ ہے، ٹھیک ہے، بہت زیادہ 2 نمبری ہوئی ہے۔ انشاءاللہ ہم جیتیں گے، بیٹھیں گے تو پورے ریکارڈ کے ساتھ عوام کے سامنے آئیں گے، لوگوں کو بتائیں گے، اور ان کے جو بھی ہم سے ہو سکا بالکل ان کے ساتھ ہم کریں گے، کمپنسیٹ کریں گے، ان لوگوں سے پورا حساب لیں گے۔ صحیح۔ اگر لوگ اس بار فورڈو گروپ کو موقع دیتے ہیں، وہ کون سے بنیادی مسائل ہیں جو ڈی سی کالونی کے رہائشیوں کے حق ہے، جو ان کو نہیں ملا آج تک جبکہ ڈی سی کالونی مارد وجود میں آئی ہے؟ اب وہ کون سے چیدہ کام ہے جن پہ آپ فوری آ کے عمل کرنا چاہ رہے ہیں؟ انشاءاللہ اگر فاؤنڈر گروپ جیتا تو سب سے پہلے تو ہم ادھر ایک بڑا ہاسپٹل بنائیں گے جس کی بہت اچھا ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، پھر ہم نے اپنے رکھا ہے مشن میں وہ جو 13 ایکڑ ادھر رقبہ پڑا ہے اس پہ سٹیڈیم بنے گا جس کے اندر شادی ہال بھی بنے گا اور بہت زیادہ کمرشل بنے گا۔ کمرشل اس لیے ادھر بنائیں گے، دکانیں بنائیں گے تاکہ ڈی سی کالونی کو چلانا ہے۔ یہ ہمارے ہارٹیکلچر کے لوگ ہیں، دفتر کے لوگ ہیں، ہمارے گارڈ ہیں، ان کی تنخواہیں ہیں، ہمارے بل ہیں۔ جب ہم کمرشل ہی کو نہیں چھوڑیں گے، جیسا انہوں نے بیچ دیا ہے، کابل بلا کی مارکیٹ بیچ دی ہے، دوسری بیچ رہی ہیں، یہ انہوں نے انڈس کا بھی 25 مرلے کسی کو دے دیا، لیکن یہ سوسائٹی کے ساتھ بڑی زیادتی ہے۔ اگر کمرشل ہم بنا کے رینٹ پہ نہ دیں گے تو سوسائٹی نہیں چلے گی۔ تو ہم انشاءاللہ سب سے پہلے اس چیز پہ فوکس کریں گے کہ ہم جتنا ہو سکے ہاسپٹل بنائیں، وہ سٹیڈیم بنائیں، کوئی اچھا خوبصورت پارک بنائیں تاکہ ہمارے لوگوں کے بچوں کو باہر نہ جانا پڑے۔ دیکھو نا جیسے وہ سکول بنایا ہم نے بنایا ہے، انہوں نے سٹے لے لیا ہے، لیکن وہ اس کی بہت اچھا ضرورت ہے۔ اسی طرح انشاءاللہ ہم سب سے زیادہ تو ڈی سی کالونی کی سیکورٹی پہ توجہ کریں گے کہ ڈی سی کالونی کی سیکورٹی اچھی ہونی چاہیے تاکہ لوگوں میں خوف و ہراس نہ ہو، ہارٹیکلچر ہو، سارے بنیادی کام جو ہیں وہ انشاءاللہ فاؤنڈر گروپ کرے گا۔ صحیح۔ جب آپ لوگ پہلا دور تھا آئی صاحب کا تو کہتے ہیں کہ یہ پرافٹ میں تھی، اب سوسائٹی لاس میں ہے، تو لوگوں کے اوپر بوجھ بھی بڑھ گیا، صحت اور صفائی کے حوالے سے اتنا کامیاب دور نہیں گزرا۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو صفائی کا معاملہ ہے یا آپ نے صحت کے حوالے سے ہاسپٹل کی بات کی ہے یا لوگوں کے جو روزمرہ کے جو یوٹیلیٹی بل آپ لوگ پرووائڈ کرتے ہیں پانی کے دوسرے، اس کے اندر کمی کیسے لائیں گے؟ یہ تو بوجھ بڑھتا جائے گا لگ رہا ہے۔ انشاءاللہ جب کمرشل بنے گی، ہمارے رینٹ آئیں گے تو پھر ان سے بوجھ کم ہو جائے گا، سوسائٹی پھر ایک دفعہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوگی۔ دیکھو انہوں نے میرا نہیں خیال کوئی بھی ترقیاتی کام کیا ہو، ایک بھی نہیں کیا، نہ کوئی روڈ بنایا ہے، نہ کسی سڑک کی ریپیرنگ ہوئی ہے، لیکن پتہ نہیں یہ پیسہ ہمارا کدھر گیا ہے، یہ تو سارے حساب ہوں گے۔ اور انشاءاللہ ہماری سوسائٹی پھر ایک دفعہ پھر اللہ کے فضل و کرم سے پرافٹ میں جائے گی اور بل بھی کام ہوں گے، اور ہارٹیکلچر کا کام بھی بہت اچھے طریقے سے ہوگا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کوئی سوسائٹی ہے، ادھر کام ہو رہا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ جو ایک درینہ مسئلہ تھا ڈی سی کالونی کا، رانا محمد حسین والا، وہ اس سوسائٹی نے آخری دنوں میں سوسائٹی کے جو موجودہ رجیم تھی جو سابقہ اب ہو گئی ہے، اس نے آخری دنوں میں آ کے اس کو فیصلہ کیا، ان کے ساتھ ایک ڈیل کی، کک بیکس دی۔ اس حوالے سے آپ کی ایک واضح پوزیشن ہے کہ آپ سمجھیں کہ وہ صحیح طریقے سے نہیں ہوئی، اس میں بے شمار فائدے اٹھائے گئے، اس میں کہاں تک حقیقت ہے؟ بالکل، یہ بالکل حقیقت میں مبنی ہے کہ ان لوگوں نے جو بھی کام کیا ہے اپنے مفاد کی خاطر کیا ہے، اور رانا محمد صاحب سے بھی انہوں نے بہت زیادہ مفاد لیا ہے۔ ہمارا مشن ہے کہ ہم کوئی بھی ایسا کام کریں گے تو لوگوں کے سامنے کریں گے، یا شادی حال میں لوگوں کو بلائیں گے، ان کو بولیں گے کہ یہ کام ہو رہا ہے، ان کو یہ دینا ہے، ان کو یہ فیصلے ہم نہیں کریں گے، یہ ڈی سی کالونی کے لوگ کریں گے۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا گروپ جو اس وقت آئے گا نا، لوگ یاد کریں گے، انشاءاللہ ہم بہت بہتر کام کریں گے۔ انہوں نے کوئی کام نہیں کیا سوائے پراپرٹی کے کام کے، انہوں نے جو کیا لوٹ مار کی ہے، حصے بانٹے ہیں، آپ نے حصے رکھے ہیں، اور سارا کام ڈی سی کالونی کا تمام کیا۔ صحیح۔ آپ کا بیسیکلی کاروبار کیا ہے؟ آپ نے جیسے ایگریکلچر بتایا،
اور کیا پراپرٹی کے کام سے آپ کا بھی کوئی لینا دینا ہے؟ نہیں، زمینوں کو خرید و فروخت میں کوئی پراپرٹی کا کام نہیں ہے میرا باہر ہے، عمان میں میرا کام ہے، ہماری کمپنی ہے، جی جی ادھر ہماری کمرشل گاڑیاں ہیں جو ابھی ان کو میرا بیٹا دیکھ بھال کر رہا ہے. تو ادھر کبھی انویسٹمنٹ تو کرتے تھے، ابھی تو کئی سال سے نہیں ہے، تو ابھی باہر ہی سارا کاروبار ہے. ٹھیک ہے، یعنی پاکستان میں فی الحال آپ کوئی کام نہیں کرا؟ نہیں، بس یعنی زمینوں کا کوئی لین دین کا کاروبار نہیں، بس ایگریکلچر کہ ہے لوگ ہمارا. ڈی سی کالونی کے ممبر بنتے ہیں کہ ہم زمینیں لیں گے، دیں گے، کروڑوں کمائیں گے، لاکھوں لگائے ہیں، وہ کام نہیں کریں گے؟ انشاءاللہ نہ کام کریں گے اور نہ کسی کو کرنے دیں گے. جو کام ہوگا صرف ڈی سی کالونی کی بہتری کے لیے ہوگا. صحیح صحیح. جیسے یہاں پچھلے دور میں ہم نے دیکھا کہ دوسرے گروپ میں زیادہ تر پراپرٹی کے ریلیٹو لوگ ہیں، ڈیلر حضرات ہیں، کہ ان کا اور لاکھوں روپے لگ رہے ہیں الیکشن کے اوپر. ایک نیا کلچر متعارف کیا جا رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ بھائی جان وہ پراپرٹی ڈیلر تھے اور انہوں نے 3 سال ڈی سی کالونی آفس کو پراپرٹی کا دفتر بنایا ہوا تھا. یہ صبح سے شام تک پراپرٹی کا لین دین کرتے تھے ٹھیک ہو اور گیا. اپنا حساب بانٹ کر چلے جاتے تھے، صحیح اور تو انہوں نے کوئی کام نہیں کیا. صحیح. آپ سمجھتے ہیں کہ فونڈو گروپ وہ واحد گروپ ہے جس کے اندر یہ ٹیم اتنی اہل ہے کہ ڈی سی کالونی کے جتنے مشکلات حالات ہیں، جس نیش پہ ہے کہ اس وقت بحران کا شکار ہے، مالی خسارے میں، آپ لوگ اس کو نکال سکتے ہیں؟ انشاءاللہ حاجی امجد سلیم بٹ صاحب کا بہت بڑا ویژن ہے، اور ان پہلے بھی 3 سال رہے ہیں، انہوں نے کام کیا ہے، اور اللہ کے فضل و کرم سے بالکل یہ سوسائٹی ایک دفعہ پھر اوپر آئے گی اور سارے کام بھی ٹھیک ہوں گے، اور انشاءاللہ یہ گروپ جیتے گا، فاؤنڈر گروپ ہی جیتے گا اور سوسائٹی کی بہتری کے لیے کام کرے گا. ٹھیک ہے. آخر پہ ہمارے ناظرین کے لیے آپ کوئی خاص میسج کہ فونڈو گروپ یا حاجی امجد سلیم ہی کو کیوں ووٹ دیں، اس کی کیا وجوہات ہیں کہ دوسرے گروپ میں اور آپ کے گروپ میں کیا فرق ہے، یہ ہمارے ناظرین کو ذرا تشریح کے ساتھ بتائیں. ہاں، میں سب بھائیوں کو کہتا ہوں کہ ہمارا جو گروپ ہے یہ سارے ڈی سی کالونی کے رہائشی لوگ ہیں، سب لوگ اچھے ہیں. حاجی امجد سلیم بٹ صاحب کو تو لوگ پہلے سے جانتے ہیں، اور دوسری ٹیم انہوں نے کوئی باہر سے نہیں لی، ساری ڈی سی کالونی سے لی ہے، اور جو اچھے لوگ ہیں ان کو لیا ہے، اور انشاءاللہ فاؤنڈر گروپ جیتے گا. اور میری اپیل ہے سب بھائیوں سے، ڈی سی کالونی کے جو رہنے والے لوگ ہیں یا جن کے پلاٹس ہیں، ان سے گزارش ہے کہ آپ 12 مارچ کو ضرور نکلیں اور فاؤنڈر گروپ کو ووٹ ڈالیں، اور ووٹ کی طاقت سے یہ جو گروپ ہیں ان کو فارغ کریں. صحیح. اچھا، آخر میں یہ جو ایک اور چیز ہے کہ جو برادری ازم کا، علاقائی ازم کا نعرہ یہاں پہ لگ رہا ہے، اس کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اثر انداز ہوگا کوئی؟ نہیں، میرا خیال ہے یہ لوگ بہت سمجھدار ہیں. ادھر جو لوگ رہتے ہیں، کوئی چیمہ ہے، کوئی بٹ ہے، کوئی شیخ ہے، کوئی مغل برادری ہے یا رائم برادری ہے، یہ سب آپس میں بھائی بھائی ہیں اور سب مل جل کر رہ رہے ہیں. کوئی برادری ازم نہیں ہے. جو برادری ازم کا نعرہ لگاتا ہے وہ تو ٹھیک نہیں ہے. ہم سب بھائی ہیں، ہماری برادری سب ایک ہیں ہم لوگ، اور انشاءاللہ ایک ہی رہیں گے. صحیح. 12 مارچ جو ہے وہ آپ کی کامیابی کا دن آپ سمجھتے ہیں کہ فونڈو گروپ کی کامیابی ہوگی؟ انشاءاللہ 12 مارچ کو میری سب بھائیوں سے اپیل ہے، آپ آئیں اور فاؤنڈر گروپ کو ووٹ دیں، اور انشاءاللہ فاؤنڈر گروپ جیتے گا. ٹھیک ہو گیا جی. آج میرے ساتھ موجود تھے محترم نصیر احمد چیمہ صاحب، جو نائب صدر کے امیدوار ہیں فونڈو گروپ کی جانب سے، اور 12 مارچ کو ان کی ایک ہی اپیل تھی کہ فونڈو گروپ کا جو ہمارا نصب و لین ہے، جو ہمارا منشور ہے، اس کو دیکھے، جس کے اندر صرف اور صرف ہم نے ڈی سی کالونی کی فلاح و بہبود، تعمیر و ترقی کو فوکس کیا ہے. حاجی امجد سلیم بٹ صاحب کی قیادت میں آپ نے ووٹ دینا ہے، اور انشاءاللہ کامیابی کے بعد ان لوگوں کا عہد ہے کہ ڈی سی کالونی کو دوبارہ اسی جگہ پہ لے آئیں گے، کامیاب و کامران سوسائٹیوں میں ان کا پنجاب کی میں شمار ہوگا. اور آج ان کی گفتگو آپ نے سنی. میری کوشش تھی کہ ان سے مختصر وقت میں ایسی گفتگو کی جائے، ایسے سوال کیے جائے جو آپ کے سوال ہیں. مجھے امید ہے آپ کو ان کی گفتگو پسند آئے گی. مجھے دیجیے اجازت، اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.